अस्सलाम वालेकुम। 2-3 हंगामा खेज दिनों के बाद आज पहली बार हाजिरी हुई है। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि मैं गांव गया था वोट डालने के लिए, जो बड़ा ज़रूरी था। और वहाँ पहले दिन तो हुकूमत ने नेटवर्क बंद कर दिया। फिर 2 दिन गांव में वैसे भी इंटरनेट का बड़ा बुरा हाल है। कंपनियाँ अरबों रुपए कमाती है लेकिन सहूलतें नहीं देती। कल रात वापसी हुई पेशावर। तो अब आपसे कुछ हालात का मैंने सोचा कि तफसील बता दूं। इलेक्शन में जो मैंने देखा, लोगों का जोश व खरोश था। और जो सबसे बेहतरीन बात थी वो ये थी कि गांव की ख़वातीन भी निकली है वोट डालने के लिए। इस इलेक्शन की ख़ास बात क्या थी कि पहले लोग जो उम्मीदवार हैं वो वोटर को ढूंढती थी। इस दफ़ा पहली बार ये हुआ कि वोटर अपने उम्मीदवार को ढूंढ रही थी और उसका निशान ढूंढने में लगे हुए थे। अगर बल्ला होता तो आप यकीन मानिए कि ये 2/3 मेजॉरिटी से बहुत आगे बात चली जाती। लेकिन बल्ले से हारना इनको पसंद नहीं था। इनकी ख्वाहिश थी कि हम बैंगन से हारे, मूली से हारे, चारपाई से हारे, बाजे से हारे। तो ये ख्वाहिश भी इमरान खान ने उनकी पूरी कर दी। और वो जो मिथ थी कि इलेक्टेबल्स का बड़ा अहम रोल होता है, इमरान खान ने खम्बों को, जो पहली बार खड़े इलेक्शन में हिस्सा ले रहे थे, उनको इलेक्टेबल बना दिया। और ये वो शऊर है जिससे हमारी रियासत डरती थी कि पहले 75 साल से वो कंट्रोल जमहूरियत और कंट्रोल इलेक्शन करवाते थे। इमरान खान ने क्रिकेट में भी न्यूट्रल एम्पायर मुतारिफ करवाए थे। और वो जो ईवीएम मशीन थी, अगर वो आज होती तो आप यकीन जानिए कि रिज़ल्ट भी आधे घंटे में मिल जाता और किसी को एतराज़ भी नहीं होती। लेकिन ईवीएम मशीन में फिर ये लोग अपना धंधा नहीं चला सकते थे। रिज़ल्ट आपने देखा कि शुरू हो गए, बेहतरीन आ रहे थे। लेकिन जैसे ही देखा कि इमरान खान के उम्मीदवार तो पूरे पाकिस्तान पे छाए हुए हैं, तो फिर फ़ौरन उन्होंने रिज़ल्ट रोक दिए। फिर एक फुटेज चली कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर बग़ैर प्रोटोकॉल के ऑफिस से निकल गए और कहीं जाके मुलाकातें की और वापस आए। तो फिर इलेक्शन रुक गया और फिर नया ड्रामा शुरू हो गया। फिर उनको ये ख़तरा था कि अगर इमरान खान को, जिसको इन्होंने निकाला था रिजीम चेंज ऑपरेशन में, और ये सारी पीडीएम जमातें सहूलतकार बनी थी, वो अगर दोबारा इतनी भारी अक्सरियत से आ गया तो पता नहीं हमारे साथ क्या करेगा। मैं आपको बताऊं, 2018 में जो सिस्टम बैठ गया था, वो भी इमरान खान के 30-35 सीट को तोड़ने के लिए सिस्टम बिठाया गया था कि अगर इतनी पावर के साथ आ गया और ये कानून साजी करके हर एक को अपने दायरे में महदूद कर देगा, तो ये बेचारे तो यतीम हो जाएंगे। शुक्रिया, सॉरी। यही हाल हो रहा है कि अब इन्होंने ये किया कि जो इंडिपेंडेंट उम्मीदवार जीत रहे थे, मैं 2-3 मिसालें आपको दूं। सलमान अकरम राजा बहुत बड़ा बैरिस्टर है, वो ओन चौधरी जैसे बंदे से हार सकता है? बिल्कुल नहीं। सलमान अकरम राजा की 45, जो फॉर्म 45 है, उसके हिसाब से जीत 70,000 की लीड से थी। और जब हारा है तो 5,000 से हार गया। यही हाल रेहाना डार का था सियालकोट में। उसके वोट थे 1,32,000 और ख्वाजा आसिफ थे कोई 82,000 पे। 50,000 की लीड थी और अचानक जब रिजल्ट रोक दिए गए तो फिर वो 5,000 से जीतने लगा। यही हाल हर जगह किया गया है। और लेकिन ये इमरान खान ने एक बार कहा था कि ये ज़्यादा पढ़े लिखे भी नहीं हैं और कोशिश भी नहीं करते। उसकी बुनियादी वजह यह है कि फॉर्म 45 ऐसा एक बेसिक फिनोमिना है जिसमें पूरे रिजल्ट कंपाइल होते हैं और फिर फॉर्म से 46 और 47 की बारी आती है। इन्होंने फॉर्म 45 को उसी जगह छोड़ दिया और फॉर्म 47 में 2 नंबर ही करके रिजल्ट चेंज कर दिया। अब ये सारे अदालतों में जाएंगे तो पहली पेशी पे अगर अदालतें आज़ाद हुई, उस तरह नहीं हुई जिस तरह इमरान खान के ख़िलाफ़ फैसले दे रही हैं, तो एक ही पेशी में ये सारे जीते हुए घोड़े हार जाएंगे जिनको धांधली से जितवाया गया है। मैं एक फुटेज देख रहा था जिसमें मरियम बीबी आई है, तो उसने अपना शनाख्ती कार्ड भी खुद नहीं उठाया, वो भी एक नौकरानी के हाथ से लिया और फिर उनको दे दिया। और
تو یہ جب اپنا شناختی کارڈ کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی، وہ قوم کا کیا بوجھ اٹھائیں گی؟ میاں نواز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز نے اپنا ووٹ شیر کو نہیں دیا، انہوں نے اپنا ووٹ اون چودھری کو دیا ہے، جس کا نشان عقاب تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے حلقے سے کھڑے ہی نہیں تھے، وہ کہیں اور سے تھے۔ تو شیر خود جو لیڈر ہے اس نے شیر پہ ٹپا نہیں لگایا، اس نے کسی اور کو ووٹ دیا ہے۔ یہ بہت انوکھی چیزیں ہو رہی تھی۔ سب سے بڑا ڈرامہ سندھ میں ہوا ہے۔ کراچی میں تو لطیفہ مشہور ہو گیا ہے کہ خالد مقبول صدیقی نے پھر بڑوں کو کہا کہ جناب بس کیجئے، اتنے تو ہم نے امیدوار کھڑے نہیں کیے جتنے آپ نے جتوا دیے ہیں۔ سب سے بڑا ڈاکہ کراچی میں پڑا ہے۔ کراچی میں اگر صحیح کاؤنٹنگ ہو جائے تو 2 سے 3 سیٹیں ایم کیو ایم کی ہیں، 16 سے 18 سیٹیں پی ٹی آئی جیتی ہے، لیکن ان کی جیت کو کم کیا گیا ہے کیونکہ انہوں نے رجیم چینج میں جو سہولت کاری کی تھی اور جن سے وعدہ کیا تھا کہ آئندہ حکومت میں آپ کو اکاموڈیٹ کریں گے۔ ایک اور بات بڑی اہم ہے کہ بڑے بڑے برج الٹ گئے۔ پرویز خٹک جس کا دعویٰ تھا کہ تحریک انصاف کو خیبر پختونخوا میں نے بنایا تھا اور میں ہی اس کا صفایا کروں گا، اس کا ایسا صفایا ہوا کہ اللہ کی پناہ۔ ایک اور صاحب جس کا بڑا مشہور تھا کہ اگر ان کا جہاز نہ ہوتا تو عمران خان کی حکومت نہ بنتی، اب ان کا جہاز اپنے لیے بھی استعمال کیا، لیکن عمران خان کے 2 ادنیٰ ورکروں سے وہ ہار گیا۔ جہانگیر ترین کی بات کر رہا ہوں۔ اس کے باوجود کہ اس نے 3 بندوں کو مختلف اغوا کیا، ایک خاتون کو اغوا کیا، ان کو دستبردار کیا، لیکن پھر بھی 4تھے بندے سے وہ ہار گئے۔ یہ وہ مکافات عمل ہے جس کو نہ ادارے سمجھ پا رہے ہیں اور نہ لفافہ میڈیا اور نہ پرانے سیاستدان۔ حالات بدل چکے ہیں، شعور آ چکا ہے، لوگوں کو اب سیاست میں انٹرسٹ لینا شروع کیا، جو بہت اچھی بات ہے۔ اور سب سے بڑی بات کہ سب سے بڑا انتخابی نشان عمران خان ہے۔ کتنی فستائیت کے مظاہرے کیے، نشان چھین لیا، 200 FIR کی، 3 کیسوں میں 31 سال قید کی سزا سنائی، لیکن پھر بھی عوام اور عمران خان کا رشتہ نہیں توڑا۔ اب بھی اگر اداروں نے ہوش کے ناخن نہ لیے اور مینڈیٹ چرانے کی کوشش کی اور سنگل لارجسٹ پارٹی کو اقتدار سے محروم کیا تو انتشار اور بڑھے گا، معیشت تباہ ہو جائے گی، ملک کا نقصان ہوگا، ریاست کا نقصان ہوگا۔ نواز شریف اس وقت وہی کردار ادا کر رہا ہے جو 70 کے الیکشن میں بھٹو نے کیا تھا۔ جنرل یحییٰ کے ساتھ مل کے اس نے شیخ مجیب کو اقتدار منتقل نہیں کیا، جس نے سارے پاکستان سے 168 سیٹیں جیتی تھی۔ یہی حال اب نواز شریف کا ہے۔ بھٹو 70 کا جو کردار ادا کیا تھا الیکشن کے بعد، وہی کردار اس وقت نواز شریف ادا کر رہا ہے۔ اگر میجارٹی پارٹی کو اقتدار سے باہر رکھا گیا، دھوکوں سے، دونس داندلی سے ان کے لوگوں کو توڑا گیا، تو اس سے انتشار اور بڑھے گا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو اس پہ کمنٹ کیجئے گا، لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور سوچئے، سوچنا جرم نہیں ہے۔